अस्सलाम वालेकुम। शाहजहां प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार और रिलीज की गई इस फिल्म के सरमायाकार शबाब किरानवी थे, जिसकी कहानी इशरत रहमानी ने लिखी, डायलॉग एस जमशेरी ने तहरीर किए, जबकि स्क्रीन प्ले शबाब किरानवी ने लिखा। फिल्म के हिदायतकार नजर शबाब थे। अक्सबंदी रियाज बुखारी ने की। पंजाबी जुबान की यह फिल्म शाहनूर और शबाब स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1970 की इस 31वीं पंजाबी फिल्म का नाम था सज्जन बेली। सज्जन बेली के नुमाया फनकारों में इनायत हुसैन भट्टी, रानी, कैफी, अलाउद्दीन, रुखसाना, सीमा, असद बुखारी, रोशन, खालिद अब्बास डार, शाहिदा, अली एजाज, खलीफा नज़ीर, इरफान खूसट, मुरीद अहमद, अली अहमद, अख्तर शाद और मेहमान अदाकार के तौर पर सलमा मुमताज़ शामिल थी। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी गांव के एक किसान जामू अदाकार अलाउद्दीन से शुरू होती है, जो गांव में ही अपनी बीवी बरकते, अदाकारा सीमा और दो सतीले भाइयों निज़ाम अदाकार कैफी और अशरफ अदाकार इनायत हुसैन भट्टी के साथ रहता है। बाप और माँ की तरह अशरफ और निज़ाम को पाल कर बड़ा करने वाले दोनों मियाँ बीवी अशरफ को पढ़ा लिखा कर वकील बनाते हैं। अशरफ के वकील बनने की खबर सुनकर गांव का चौधरी अदाकार खालिद अब्बास डार न सिर्फ जामू का कर्जा माफ कर देता है, बल्कि अपनी बेटी राजी अदाकारा रानी का रिश्ता भी अशरफ से तय कर देता है। लेकिन राजी असल में अशरफ के भाई निज़ाम और निज़ाम राजी से मोहब्बत करता है। गाँव में राजी का एक और चाहने वाला गामा अदाकार असद बुखारी भी होता है, जो राजी से शादी करना चाहता है। अशरफ के शहर से आने के बाद गांव में अशरफ और राजी की मंगनी का ऐलान कर दिया जाता है, जिससे राजी और निज़ाम के दिल टूट जाते हैं। लेकिन उसी रात अशरफ अपनी भाभी को बताता है कि उसने शहर में एक वकील की लड़की से शादी कर ली है। ये सुनकर निज़ाम खुश हो जाता है, मगर जामू आग बगूला हो जाता है। अशरफ चालाकी से जामू को निज़ाम और राजी की शादी पर कायल कर लेता है। निज़ाम जब ये बात राजी को बताता है तो वो भी खुश हो जाती है। लेकिन एक दिन अशरफ का ससुर अदाकार मुरीद अहमद अचानक गांव आता है और अशरफ को काम के बहाने वहां से ले जाता है। अशरफ की शहर में शादी का सुनकर गामा जिमींदार के कान भरता है, जिस पर जिमींदार जामू को बुलाकर न सिर्फ उसकी बेइज्जती करता है, बल्कि उसकी गिरवी रखी हुई जमीन की कुर्की की भी धमकी देता है। अब जामू निज़ाम को शहर अशरफ के पास पैसे लेने भेजता है, जहां अशरफ और उसकी बीवी रजिया अदाकारा रुखसाना की शादी की सालगिरह मनाई जा रही होती है। अशरफ का ससुर निज़ाम को देखकर उसे और अशरफ को खूब बेइज्जत करता है, जिस पर निज़ाम दुखी दिल से वापस आ जाता है। गांव पहुंचते ही निज़ाम जामू को सारी बात बताता है, जिस पर जामू और बरकते का दिल टूट जाता है। इधर राजी अपने बाप की वजह से नाराज निज़ाम को खेतों में मना ही रही होती है कि गामा उन्हें देख लेता है और जिमींदार को जाकर शिकायत करता है, जिस पर जिमींदार राजी का घर से निकलना बंद कर देता है। दूसरी तरफ शहर में अशरफ अपने ससुर से कर्ज की अदायगी के लिए रकम मांगता है, लेकिन उसका ससुर उसे बेइज्जत करता है। अशरफ बाहर से कर्ज लेने की कोशिश करता है, जिसका पता चलने पर रजिया का बाप उसके कान भरता है। इसी वजह से रजिया और अशरफ में चपकलश हो जाती है और रजिया अशरफ को घर जवाई होने का ताना दे देती है, जिस पर गुस्सा खाकर अशरफ घर छोड़ देता है। एक दिन राजी की नानी अदाकारा सलमा मुमताज उनके घर आती है और जो जेवर और पैसा उसने राजी की शादी के लिए इकट्ठा किया होता है राजी को दे जाती है। राजी उन रुपयों में निज़ाम के कर्ज की रकम निकाल कर निज़ाम को दे आती है, जिसे गामा देख लेता है। निज़ाम वो रकम अशरफ का नाम लेकर जामू के हवाले कर देता है, लेकिन गामे की वजह से जिमींदार को पता चल जाता है और वो अगली सुबह पुलिस लेकर जामू के घर आ जाता है। चोरी का पता चलने पर जामू निज़ाम को खूब मारता है और उसे खुद पुलिस के हवाले कर देता है, मगर निज़ाम के बताने पर पुलिस जब राजी से पूछगछ करती है तो वो बाप के समझाने के बावजूद इकरार कर लेती है कि निज़ाम को पैसे उसने ही दिए हैं, जिसकी वजह से निज़ाम रिहा हो जाता है। अब निज़ाम जामू से इजाजत लेकर पैसा कमाने शहर चला जाता है और वहां टैक्सी चलाना शुरू कर देता है। राजी भी उसके पीछे गांव के एक लड़के छांगे अदाकार अली अहमद के साथ शहर आ जाती है, जहां उनकी मुलाकात अशरफ से हो जाती है, मगर वहीं पर अशरफ का ससुर उन्हें देख लेता है। घर जाने के लिए टैक्सी लेने पर उन्हें निज़ाम भी मिल जाता है और यूं सब इकट्ठे हो जाते हैं। इधर अशरफ का ससुर, जो शुरू से ही अशरफ और रजिया की शादी के खिलाफ होता है, वो रजिया
رضیہ کو گھر جا کر اشرف کے خلاف خوب بھڑکاتا ہے، جس پر رضیہ اشرف سے بد دل ہو کر اپنے باپ کے دوست کے عیاش بیٹے منظور اداکار روشن کے ساتھ گھومنے پھرنے لگتی ہے، اور ایک دن وہ اسے دھوکے سے اپنے گھر لے جاتا ہے، جہاں نظام انہیں دیکھ لیتا ہے۔ منظور رضیہ کو اندر لے جا کر اس کی عزت لوٹنے کی کوشش کرتا ہے۔ چیخیں سن کر نظام اندر آتا ہے اور منظور کو مار مار کر ادھمرہ کر دیتا ہے، اور وہیں رضیہ کو پتا چلتا ہے کہ راجی نظام کی محبت اور اشرف کی بہنوں جیسی ہے، جس پر رضیہ شرمندہ ہوتی ہے اور گھر جا کر باپ کو خوب بے عزت کر کے گھر کو چھوڑ دیتی ہے۔ ادھر چھانگا راجی کی نانی کو لے آتا ہے، جو نظام اور راجی کی شادی کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہیں پر رضیہ بھی آ کر اشرف سے معافی مانگتی ہے اور شکوے دور ہو جاتے ہیں۔ گاؤں میں ذمہ دار جامو کو راجی کے اغوا میں پکڑوا دیتا ہے اور گاما بدماش لے کر اشرف کے گھر راجی کو اٹھانے پہنچ جاتا ہے، مگر نظام اور اشرف انہیں مار مار کر ان کی حالت خراب کر دیتے ہیں۔ اتنی دیر میں چھانگا پولیس لے آتا ہے اور گاما گرفتار ہو جاتا ہے۔ ان کے جاتے ہی چودھری پولیس اور جامو کو ساتھ لے کر آ جاتا ہے، مگر راجی کی نانی انہیں خوب بے عزت کرتی ہے اور راجی کو گاؤں سے لانے کا ذمہ لیتی ہے، جس پر جامو کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یوں تمام معاملہ صاف ہو جاتے ہیں۔ اشرف، رضیہ، نظام اور راجی مل جاتے ہیں، جامو کا بکھرا گھر پھر اکٹھا ہو جاتا ہے اور فلم ختم ہوتی ہے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ میڈم نور جہاں، نسیم بیگم، عنایت حسین بھٹی اور مسعود رانا کے گائے گانوں کی شاعری خواجہ پرویز، بشیر کھوکھر، اقبال چودھری اور افتخار شاہد نے کی، جن کا میوزک تصدق حسین نے ترتیب دیا۔ 8 گانوں پر مشتمل اس فلم میں میڈم نور جہاں کے اساں تیرے پیچھے چھڈیا جہان سجنا، یہ گیت اداکارہ رانی پر پکچرائز ہوا۔ کالی تتری کمادوں نکلی تے اڈدی نو باج پہ گیا، یہ گیت بھی اداکارہ رانی پر عکس بند کیا گیا۔ کالی تتری کمادوں نکلی تے اڈدی نو باج پہ گیا، تے اڈدی نو باج پہ گیا، رب رکھیا محبتاں دا مان وے، یہ گیت بھی اداکارہ رانی پر ہی فلمایا گیا۔ رب رکھیا محبتاں دا مان وے، اونچی ہو گئی پیارے دی شان وے، تیری بن جانا بن جانا، سیٹی مار سجنا وے سیٹی مار سجنا، یہ گیت بھی اداکارہ رانی پر ہی شوٹ کیا گیا۔ تیرے نخرے نے مار مکایا، اور ناظرین یہ گیت بھی اداکارہ رانی پر ہی پکچرائز ہوا۔ عنایت حسین بھٹی کا صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہاراں، یہ گیت اداکار عنایت حسین بھٹی پر ہی عکس بند کیا گیا۔ صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہاراں، مسعود رانا کا صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہاراں، یہ گیت اس فلم میں ریوائز کیا گیا اور پہلی بار اداکار علاؤالدین پر فلمایا گیا۔ صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہاراں، عنایت حسین بھٹی اور نسیم بیگم کا سن ڈھولنا جا اسامی نہیں بولنا، یہ گیت اداکار عنایت حسین بھٹی اور اداکارہ رخسانہ پر شوٹ ہوا۔ ناظرین، یہ فلم 17 فروری 1970 بروز منگل عید الفطر کے موقع پر لاہور کے الفلاح اور 21 اگست 1970 بروز جمعہ کو کراچی کے رینو میں نمائش کے لیے پیش ہوئی۔ اس کے علاوہ محترم زوار کامریڈ کے بقول اسے فیصل آباد کے بابر اور طفیل شاہ صاحب کی معلومات کے مطابق اسے راول پنڈی کے ناز سلمہ میں ریلیز کیا گیا۔ اس فلم نے 18 سے 11 اور بعض سنماز میں 14 ہفتے کا بزنس بھی کیا اور سال کی 5ویں اوسط فلم قرار پائی۔ تو یہ تھا فلم سجن بیلی کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، گلفام کو اجازت دیجئے۔ اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔